पाकिस्तान का मुआशी इस्तेहकाम का एतराफ़ IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने 1 अरब 20 करोड़ डॉलर की इसकी मंजूरी दे दी। EFF प्रोग्राम की मद में 1 अरब और माहौलियाती तब्दीलियों के प्रोग्राम के तहत 20 करोड़ डॉलर मिलेंगे। आलमी मालियाती इदारे का एलामिया जारी। एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने कर्ज प्रोग्राम पर अमल दरामद को मजबूत करार दिया। सैलाब के बावजूद मुआशी इस्तेहकाम बरकरार रहा। बेरोजगारी की शरह में कमी और महंगाई में इजाफे का तखमीना। GDP की शरह 3.2% तक जाने की तवक्को। IMF ने डू मोर का मुतालिबा भी किया। पायदार तरक्की के लिए निजी शोबे पर मबनी इस्लाहात तेज करने और शरह मुबादला में लचक बरकरार रखने पर जोर। तवानाई सेक्टर में इस्लाहात मुसाबकत के लिए नागुज़ीर करार। बिजली की पैदावार और तरसील के अखराजात कम करना होंगे। हुकूमत ने मुआशी इस्लाहात पर अमल दरामद जारी रखने की यकीन दहानी कराई। रिपोर्ट कर रहे हैं शकील अहमद। पाकिस्तान के मुआशी इस्तेहकाम की एक और गवाही। IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने पाकिस्तान के लिए 1 अरब 20 करोड़ डॉलर की किस्त की मंजूरी दे दी। EFF प्रोग्राम की मद में 1 अरब और RSF के तहत 20 करोड़ डॉलर से जायद की पहली किस्त शामिल। दोनों प्रोग्राम्स की मजमूई जारी रकम 3.3 अरब डॉलर हो जाएगी। IMF का एलामिया जारी। मालियाती इदारे ने पाकिस्तान का कर्ज प्रोग्राम पर अमल दरामद मजबूत करार दिया। पॉलिसी इकदाम से मईशत में इस्तेहकाम और एतमाद बहाल हुआ। IMF ने मुआशी अशारियों की तफसील भी जारी कर दी। गुर्बत की शरह 21.9%, GDP ग्रोथ 3% से बढ़कर 3.2% तक जाने की तवक्को। बेरोजगारी 8.3% से कम होकर 7.5% होने का तखमीना। औसत महंगाई 4.5% से बढ़कर 6.3% तक जा सकती है। बजट खसारा 5.6% से कम होकर 4% तक रहने का इम्कान। सैलाब के बावजूद मुआशी इस्तेहकाम बरकरार रहने के एतराफ के साथ डू मोर का मुतालिबा। पायदार तरक्की के लिए निजी शोबे पर मबनी इस्लाहात और कारोबारी माहौल में बेहतरी पर जोर। टैक्स निजाम को सादा करना फिस्कल इस्तेहकाम के लिए अहम करार। डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर नाइजल क्लॉर्क के मुताबिक सख्त मॉनिटरी पॉलिसी ने महंगाई कम करने में अहम किरदार अदा किया। शराय मुबादला में लचक बरकरार रखने पर जोर। तवानाई सेक्टर की बहाली और पायदारी के लिए इस्लाहात पर पेशरफ्त हुई। टैरिफ एडजस्टमेंट से गर्दिशी कर्जे में कमी और मजीद इस्लाहात दरकार। बिजली की पैदावार और तरसील के अखराजात कम करना होंगे। गवर्नेंस और करप्शन रिपोर्ट की अशात खुशाइन करार। हुकूमत माली डिसिप्लिन बरकरार रखने के लिए पुरअज़्म। मुआशी इस्लाहात पर अमल दरामद जारी रखने और महंगाई को मुकर्ररा हदफ में रखने के लिए इक़दामात की यकीन दहानी भी करवाई। दूसरी जानिब मुआशी तज्ज़िया का खाकान नजीब का कहना है कि IMF प्रोग्राम से पाकिस्तान की मईशत को तक़वियत मिली। मुल्क के अंदरूनी मालियाती खसारे में भी कमी आई है। गर्दिशी कर्जा बढ़ने की रफ्तार भी कम हो गई। IMF प्रोग्राम का डिज़ाइन मुआशी सूरत हाल को देखते हुए एडजस्ट करना चाहिए। पाकिस्तान की जो कंटिन्यूड इंगेजमेंट है IMF के साथ, वो पाकिस्तान की मैक्रो स्टेबिलिटी को स्ट्रेंथन करती है, जिसका मतलब ये है कि जो अफरात ज़र है उसमें एक नुमाया कमी आ गई है। पाकिस्तान की जो बैरूनी खसारा है वो संभल गया है और कॉन्सिक्वेंटली रिजर्व्स का बिल्डअप 15 अरब डॉलर तक का स्टेट बैंक के पास हो गया है। पाकिस्तान का जो अंदरूनी खसारा है, जिसको मालियाती खसारा कहते हैं, उसमें भी कमी आई है। हमें फंड के साथ ज़रूर चलना है, पर मैं हमेशा कहता हूँ कि डिज़ाइन ऑफ द प्रोग्राम जो है उसको एडजस्ट करते चले जाना चाहिए, जैसे कि इकोनॉमी बिहेव कर रही हो। कि इसको जितना स्ट्रक्चरली एडजस्ट करेंगे और जो कंडीशनैलिटीज़ हैं उनमें ऐसी चीज़ें लाएंगे जो मुल्क की इन्वेस्टमेंट को भी बेहतर करें, प्रोडक्टिविटी को भी बेहतर करें, और थोड़ा सा टैक्सेशन का जो हैवी बाउट है उसको एक्सपेंडिचर रिफॉर्म से अगर तब्दील करें। इसी तरह PSDP जो कि सूबों को बहुत चला गया है उसमें कमी लाएं, और जो फंडामेंटल IMF प्लस की काम है वो करें। पाकिस्तान में शिफाफियत में इजाफा और करप्शन में कमी। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान ने रिपोर्ट जारी कर दी। NCBS पाकिस्तान में बदउनवानी का तासुर जांचने का पैमाना है। रिपोर्ट के मुताबिक 66% पाकिस्तानियों ने राय दी कि गुज़िश्ता 12 माह में किसी सरकारी काम के लिए रिश्वत नहीं देना पड़ी। हुकूमत ने IMF मुआहिदा करके मईशत को मुस्तहकम किया। FATF की ग्रे लिस्ट से निकलना भी मुआशी इस्तेहकाम का सबब बना। रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क की मईशत ज़बूहाली से इस्तेहकाम और इस्तेहकाम से तरक्की की तरफ गामजन है। 43% पाकिस्तानियों ने क़ुव्वत ख़रीद में बेहतरी की राय दी, जबकि 57% के नज़दीक क़ुव्वत ख़रीद कम हुई है। बदउनवानी के तासुर में पुलिस का महकमा सरे फहरिस्त है। ये सर्वे 22 से 29 सितंबर 2025 के दौरान किया गया। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि लाहौर में CCD के 5 मुबैना मुकाबलों में ज़ेर हिरासत 5 मुल्ज़िमान हलाक हो गए। मज़ीद जानते हैं समा के नुमाइंदे अन ज़फ़र से। जी अंस, इन कार्रवाइयों का हवाल बयान कीजिएगा। जी बिल्कुल ऐसा ही है। शहर में रात गए CCD के 5 मुबैना मुकाबले हुए हैं। मुबैना मुकाबलों में 5 ज़ेर हिरासत मुल्ज़िमान मारे गए, हलाक हुए हैं। हलाक मुल्ज़िमान में रफ़ाकत है, शाहिद है, इकराम है, जाहिद, नादिर, अफजाल और कामरान शामिल हैं।
ہلاک ملزمان جو ہے وہ ماڈل ٹاؤن شپ، اقبال ٹاؤن اور صدر ڈویژن پولیس کی حراست میں تھے۔ پولیس ذرائع کے مطابق پانچوں ملزمان کو CCD اہلکار ریکوری کے لیے لے کر جا رہے تھے۔ ان کے جو ساتھی ہیں انہوں نے زیر حراست ملزمان کو چھڑوانے کے لیے پولیس پر حملہ کیا تھا۔ مبینہ فائرنگ ہوئی جس کے نتیجے میں موزانہ طور پر CCD کے اہلکار جو ہے وہ محفوظ رہے، لیکن CCD کی ٹیم نے جو ہلاک ملزمان ہیں ان کی لاشیں جو ہے ان کو منتقل کر دی ہے مردہ خانوں میں، اور ہلاک ملزمان منشیات فروشی سمیت سنگین وارداتوں میں ملوث تھے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ انس، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ بھارت کسی خود فریبی کا شکار نہ رہے، اگلی بار پاکستان کا جواب پہلے سے بھی برق رفتار اور شدید ہوگا۔ سب جان لیں پاکستان کا تصور ناقابل تسخیر ہے۔ طالبان رجیم کے پاس بھی فتح الخوارج یا پاکستان میں سے ایک کا انتخاب کرنے کے علاوہ آپشن نہیں۔ چیف آف ڈیفنس فورسز کا تینوں مسلح افواج کی کمان سنبھالنے کے بعد دشمنوں کو دو ٹوک پیغام۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے ڈیفنس فورسز ہیڈ کوارٹرز میں بنیادی تبدیلی کو تاریخی قرار دیا۔ خود فریبی کا شکار نہ رہے، اگلی بار پاکستان کا جواب پہلے سے بھی برق رفتار اور شدید ہوگا۔ چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی دشمن کو سخت وارننگ۔ تینوں مسلح افواج کے افسران سے اہم خطاب میں طالبان رجیم کو بھی دو ٹوک پیغام دے دیا۔ کہا افغان طالبان کے پاس فتنہ الخوارج یا پاکستان میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں۔ چیف آف ڈیفنس فورسز نے واضح کر دیا کہ پاکستان ایک امن پسند ملک ہے، لیکن کسی کو بھی ہماری خود مختاری اور علاقائی سالمیت پر حملہ کرنے یا ہمارے عزم کو آزمانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ سب جان لیں کہ پاکستان کا تصور ناقابل تسخیر ہے۔ ایمان سے سرشار جانبازوں اور متحد قوم نے ملک کی دفاع کا پختہ عزم کر رکھا ہے۔ مارشل نے ڈیفنس فورسز ہیڈ کوارٹرز میں بنیادی تبدیلی کو تاریخی قرار دیا۔ کہا بڑھتے اور بدلتے خطرات کے پیش نظر ضروری ہے کہ ہم تینوں افواج کے متحد نظام کے تحت ملٹی ڈومین آپریشنز کو مزید بہتر کریں۔ ڈیفنس فورسز ہیڈ کوارٹرز کا قیام اس تبدیلی کی جانب ضروری قدم ہے۔ ہر سروس اپنی آپریشنل تیاریوں کے لیے انفرادیت برقرار رکھے۔ ڈیفنس فورسز ہیڈ کوارٹر تمام آپریشنز کو مربوط اور ہم آہنگ کرنے کے لیے ہے۔ آرمی چیف سید عاصم منیر نے واضح کیا کہ اعلیٰ کمانڈ کی یکجہتی کے ساتھ ساتھ تینوں افواج اپنی اندرونی خود مختاری اور تنظیمی ڈھانچہ برقرار رکھیں گی۔ اب آپ کو بتائیں کہ امریکی صدر کا پاکستانی قیادت پر اعتماد کا اظہار۔ صدر ٹرمپ کے دوسرے دور میں پاکستان نے سب سے مؤثر اور کامیاب سفارتی تعلقات بنائے۔ امریکہ کے معتبر جریدے فارن پالیسی کی رپورٹ جاری۔ رپورٹ کے مطابق صدر ٹرمپ کی وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کے ساتھ مضبوط ذاتی کیمسٹری بنی، جنہیں انہوں نے کئی بار وائٹ ہاؤس مدعو کیا۔ پاک امریکہ تعلقات نئی بلندیوں پر، امریکی صدر کا پاکستانی قیادت پر بھرپور اعتماد کا اظہار۔ صدر ٹرمپ کے دوسرے دور میں پاکستان نے سب سے مؤثر اور کامیاب سفارتی تعلقات بنائے۔ امریکہ کے معتبر جریدے فارن پالیسی کی رپورٹ جاری۔ رپورٹ کے مطابق صدر ٹرمپ کی وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کے ساتھ مضبوط ذاتی کیمسٹری بنی، جنہیں انہوں نے کئی بار وائٹ ہاؤس مدعو کیا۔ کابل دھماکے کے ماسٹر مائنڈ کی گرفتاری میں مدد سمیت پاکستان نے بروقت تعاون کے ذریعے امریکی صدر کا اعتماد حاصل کیا۔ پاکستان نے ٹرمپ کے قریبی لابسٹ، کرپٹو اور معدنیات جیسے شعبوں پر سرمایہ کاری کر کے تعلقات کو فائدہ پہنچایا۔ اہم کامیابی منرلز کے شعبے میں آئی، جس میں FW اور امریکی کمپنی کے درمیان $500 ملین کا معاہدہ شامل ہے۔ کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ کے آنے سے دونوں ملکوں میں کرپٹو تعاون میں اضافہ ہوا۔ پاکستانی کرپٹو کونسل نے ورلڈ لبرٹی فائنینشل کے ساتھ شراکت بڑھائی۔ پاکستان نے مئی کی جنگ بندی کا کریڈٹ کھل کر ٹرمپ کو دیا، مگر بھارت انکار کرتا رہا۔ فارن پالیسی کے مطابق گرمجوشی کی وجہ سے امریکی بیانیہ پاکستان کے لیے نرم ہوا۔ پاکستان کی خواہش ہے کہ امریکہ کے ساتھ تعلقات کسی تیسرے ملک کے تناظر میں نہ دیکھے جائیں۔ انڈونیشیا کے صدر پریبوو سبیانتو 2 روزہ دورے پر اسلام آباد میں موجود۔ پاکستان آمد پر شاندار استقبال ہوا۔ فضائیہ کے جنگی طیاروں نے فضائی سلامی پیش کی۔ انڈونیشین صدر کی پاکستان کی اعلیٰ ترین سیاسی اور عسکری قیادت سے ملاقاتیں شیڈول ہیں۔ متعدد معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط متوقع ہیں۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں، انڈونیشیا کے صدر پرابوو سبیانتو 2 روزہ دورے پر اسلام آباد میں موجود ہیں۔ پاکستان آمد پر شاندار استقبال کیا گیا۔ فضائیہ کے جنگی طیاروں نے فضائی سلامی پیش کی۔ انڈونیشین صدر کی پاکستان کی اعلیٰ ترین سیاسی اور عسکری قیادت سے ملاقاتیں شیڈول ہیں۔ متعدد معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط متوقع ہیں۔